खुदावंद यीशु मसीह के बुजुर्ग जलाली और बाबरकत नाम में मैं रेवरेंड डॉक्टर डैनियल खादिम आप सब नाजरीन की खिदमत में बहुत बहुत सलाम पेश करता हूँ। हमारा कवी ईमान है कि आप खुदावंद में सलामती से होंगे और खुदावंद की पहचान और इरफान में मुसलसल बढ़ रहे होंगे। कसरत की ज़िंदगी प्रोग्राम के तहत पैगामात का सिलसिला बाइबल मुकद्दस में से जिनका ताल्लुक कसरत की ज़िंदगी के साथ है आप तक हम पहुंचा रहे हैं। आप इन पैगामात सुनाने वालों के लिए दुआ करें, उनके लिए बरकत चाहें ताकि ये प्रोग्राम हम सब के लिए बहुत ही बरकत का बायस हो। और अगर आपने इस चैनल को पहले सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए और बेल के बटन को प्रेस करें ताकि आपको ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन मिलते रहें। आप पैगामात से बरकत पाते हैं, आप इसे ज़रूर लाइक करें। और इसके साथ हमारी आपसे ये भी दरख्वास्त है कि आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर अपना फीडबैक हमें देते रहें ताकि हम इस प्रोग्राम को बेहतर से बेहतर बनाकर आपकी खिदमत कर सकें और खुदावंद हमारी ज़िंदगियों के वसीले से, खिदमत के वसीले से इज़्ज़त और जलाल पा सके। आए हम देखें पाक कलाम में से पैदाइश की किताब उसका 3 बाब उसकी 6 आयत से 9वीं आयत तक हम पढ़ेंगे। पाक कलाम में यूँ लिखा है, औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आँखों को खुशनुमा मालूम होता है और अक्ल बख्शने के लिए खूब है, तो उसके फल में से लिया और खाया और अपने शौहर को भी दिया और उसने खाया। तब दोनों की आंखें खुल गईं और उनको मालूम हुआ कि वो नंगे हैं और उन्होंने अंजीर के पत्तों को सी कर अपने लिए लुंगियां बनाई। और उन्होंने खुदावंद खुदा की आवाज़ जो ठंडे वक्त बाग में फिरता था सुनी और आदम और उसकी बीवी ने आपको खुदावंद खुदा के हजूर से बाग के दरख्तों में छुपाया। तब खुदावंद खुदा ने पुकारा और उससे कहा कि तू कहाँ है। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। आए हम दुआ करें। प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने इंसान को अपनी सूरत और शबीह पर बनाया है और जब इंसान गुनाह में गिर गया तो तूने उसे दोबारा उठाने, बहाल करने, ढूंढने के लिए अपने प्यारे बेटे, इकलौते बेटे यीशु मसीह को भेजा। तेरा शुक्र करते हैं। पाक कलाम का ये हिस्सा जिस पर आज हम गौर करते हैं तमाम नाजरीन के लिए, हम सब के लिए बरकत का बायस हो। यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। आज हमारा मज़मून है, ए आदम तू कहाँ है। पाक कलाम का जो हिस्सा मैंने पढ़ा है पैदाइश की किताब में से 3 चैप्टर में से, बाब में से, इस चैप्टर का उन्वान दिया गया है न्यू एडिशन में, इंसान की नाफरमानी। जानते हैं पहली बात कि खुदा ने आदम को कसरत की ज़िंदगी के लिए तख्लीक किया था। पहली बात, इस ज़िमन में पाक कलाम ये बयान करता है कि खुदा ने इंसान को अपनी सूरत और शबीह पर बनाया। पैदाइश 1:26 में ये बात लिखी गई है। और फिर मज़ीद लिखा गया है 28 आयत में कि खुदा ने आदम को फलदार ज़िंदगी के लिए बनाया, पैदा किया। खुदा ने उसे कसरत की ज़िंदगी के लिए पैदा किया कि वो कसरत की ज़िंदगी हासिल करे, कसरत की ज़िंदगी का बायस बन सके। हम ये भी जानते हैं कि पाक कलाम बयान करता है कि खुदा ने आदम को बा इख्तियार बनाया था कि वो सब चीज़ों पर, तमाम मखलूक़ात पर इख्तियार रखे। खुदा ने उसे अपने जलाल से
مرصع کیا تھا، اسے اختیار اور قدرت سے ملبس کیا تھا۔ یہ خدا نے انسان کو کثرت کی زندگی کے حصول اور اس کے دینے کے لیے، ترسیل کے لیے بنایا تھا۔ لیکن ہم پاک کلام میں سے یہ دیکھتے ہیں کہ وہ خدا کے ساتھ بڑی پیاری رفاقت اور شراکت رکھتے تھے۔ خدا ٹھنڈے وقت میں ان کے ساتھ ملاقات کے لیے آتا اور ان کی رفاقت ہوتی، ان کی شراکت ہوتی، خدا اپنے بارے میں بتاتا، خدا ان کے ساتھ باتیں کرتا، گفتگو کرتا، اور اسی طرح سے انسان بھی، آدم اور حوا بھی خدا کے ساتھ باتیں کرتے۔ خدا اپنے پلانز کو، اپنے منصوبہ جات کو ان پر ظاہر کرتا ہوگا، ریویل کرتا ہوگا کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، کیا بننا ہے، خدا نے کیوں انہیں اپنی صورت اور شبیہ پر بنایا ہے۔ دوسری بات میں کہنا چاہتا ہوں پاک کلام کے اس متن میں سے، اگرچہ یہ پڑھا گیا متن اور یہ ابتدائی ابواب روحانی سچائیوں اور بنیادی اور اساسی سچائیوں سے معمور ہیں، لیکن ہم تھوڑے وقت میں تھوڑی یا مختصر طور پر چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ دوسری بات، پاک کلام کے اس حصے میں اور پچھلے چیپٹر کے مطابق خدا نے آدم اور حوا کو جب بنایا تھا تو خدا نے آدم کو یہ کہا تھا کہ وہ تمام درختوں کا پھل کھا سکتے ہیں، سب برکات سے مستفیض ہو سکتے ہیں، لیکن وہ نیک و بد کی پہچان کے درخت کا پھل نہ کھائیں، اور جب وہ کھائیں گے تو وہ مر جائیں گے۔ خدا نے انہیں پہلے ہی یہ پہچان بخشی تھی، انہیں یہ بتایا تھا، اور کیا ہوا کہ انہوں نے خدا کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اس ممنوع پھل کو کھایا، اور اس کا جو فوری نتیجہ نکلا، اور خدا نے انہیں کہا تھا کہ جس دن وہ یہ کھائیں گے وہ مر جائیں گے۔ اگرچہ وہ جسمانی طور پر فوری مر نہیں گئے ہیں، لیکن ان کی خدا کے ساتھ جو فوری رفاقت تھی، فیلوشپ تھی، شراکت تھی، وہ ٹوٹ گئی۔ وہ پھل کھانے کے بعد یقیناً جو خدا نے کہا تھا کہ وہ نیک و بد کی پہچان کا درخت ہے، انہیں نیکی اور بدی کی پہچان ہو جائے گی، لیکن نیکی کی پہچان ہونے کے باوجود وہ نیکی کرنے کے قابل نہیں رہیں گے، اور اسی کے ساتھ بدی کی بھی پہچان انہیں ہو گئی کہ بدی کیا ہوتی ہے، لیکن بدی سے وہ بچنے کے قابل نہیں ہوں گے، نہیں رہیں گے۔ اور اس بات کا اشارہ پولس رسول نے رومیوں کے خط کے 7ویں باب میں دیا ہے کہ جس نیکی کا میں ارادہ کرتا ہوں وہ مجھ سے ہوتی نہیں ہے، جس بدی کا میں ارادہ نہیں کرتا وہ مجھ سے ہو جاتی ہے۔ یہ خدا کی نافرمانی کا نتیجہ نکلا، اور یہی نتیجہ آج ہمیں پوری دنیا میں نظر آتا ہے، کیونکہ پاک کلام یہ بھی بیان کرتا ہے کہ آدمی کا ضمیر خدا کا چراغ ہے، جہاں اسے بدی کی بھی پہچان ہے، نیکی کی بھی پہچان ہے۔ نیکی کی پہچان ہونے کے باوجود وہ نیکی کرنے کے قابل نہیں، اس سے ہوتی نہیں، ارادہ کرتا ہے ہوتی نہیں، بدی سے بچنے کا ارادہ رکھتا ہے، بدی سے بچ نہیں سکتا۔ یہ انسان کی خستہ، شکستہ اور گری ہوئی حالت ہے، اور خدا کی نافرمانی کا نتیجہ ہے۔ لیکن تیسری بات، خوبصورت بات، جب آدم اور حوا گر گئے اور خدا حسب معمول ان سے ملاقات کے لیے آیا اور خداوند نے ان کو آواز دی، تو انہوں نے اپنے آپ کو درختوں میں چھپایا
اور وہ سمجھتے ہوں گے کہ اب ہم چھپ سکتے ہیں، لیکن خدا سے کون چھپ سکتا ہے؟ خدا ایک تو علیم ہے، وہ ہر جگہ موجود ہے، اسے چھپا نہیں جا سکتا ہے۔ خدا نے انہیں آواز دی، اے آدم تو کہاں ہے؟ بات یاد رکھیں، دونوں گر گئے ہیں لیکن خدا آدم کو آواز دیتا ہے۔ کیوں آدم کو آواز دیتا ہے؟ کیونکہ خدا نے حکم بھی آدم کو دیا تھا، ہوا بھی ساتھ تھی، لیکن خدا نے آدم کو کہا کہ آدم ممنوع پھل نہ کھانا، کیونکہ آدم مرد عورت کا سر ہے، وہ گھر کا سربراہ ہے، اسے یہ ذمہ داری دی گئی۔ اور یہاں بھی خدا نے اسی سے پوچھا، اسے آواز دی، اے آدم تو کہاں ہے؟ اور یہ بات رومیوں کے خط کے 5ویں باب کی 12ویں آیت میں لکھی گئی ہے کہ ایک ہی آدمی کے ذریعے سے گناہ دنیا میں آیا۔ خدا کا کلام مکاشفہ یہ نہیں بتاتا ہے کہ 2 لوگوں کے ذریعے سے گناہ دنیا میں آیا، آدم کے ذریعہ سے گناہ دنیا میں آیا۔ اب یہ لوگ چھپ رہے ہیں، اور جب خدا نے انہیں پوچھا کہ تم کیوں چھپ رہے تھے، اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم ننگے ہیں۔ گناہ انسان کے لیے شرمندگی کا باعث ہے، روحانی طور پر اسے ننگا کرتا ہے، اس کی حالت کو عیاں کرتا ہے، کیونکہ خدا سے کوئی چھپ نہیں سکتا ہے۔ خدا نے اسے آواز دی، اے آدم تو کہاں ہے؟ خدا تو جانتا تھا کہ آدم کہاں ہے، خدا یہ بھی جانتا تھا کہ آدم پہلے کہاں تھا اور اب کہاں ہے۔ آدم اور حوا کو اعلیٰ مرتبے سے نوازا گیا تھا، خدا کی صورت پر بنایا گیا تھا، اسے جلال سے مرصع کیا گیا تھا، اسے جلال سے منور کیا گیا تھا، اسے خدا نے اختیار دیا تھا، اسے خدا نے پھلدار بنایا تھا، لیکن اب وہ گر چکے ہیں۔ خدا جانتا ہے کہ وہ پہلے کہاں تھے اور اب کہاں ہیں۔ ہمیشہ لوگ پوچھتے ہیں جب ان کی دعا سنی نہیں جاتی یا وہ خدا سے دور ہوتے ہیں اور واپس لوٹتے ہیں، وہ بہت دعا کرتے ہیں، انہیں یوں لگتا ہے کہ خدا ہماری آواز نہیں سنتا ہے۔ وہ کہتے ہیں خدا تو کہاں ہے؟ خدا کہتا ہے کہ میں یہاں ہوں، تو کہاں ہے؟ خدا ہمیں جانتا ہے کہ ہم کہاں ہوتے ہیں اور کب گرتے ہیں اور کس طرح کھائی میں، گناہ کی کھائی میں، نافرمانی کے کھڈے میں، گھڑے میں گر جاتے ہیں۔ لیکن خدا کی محبت کی یہ آواز تھی کہ اے آدم تو کہاں ہے؟ تو کہاں تھا اور کہاں گر گیا ہے؟ یہ خدا کی محبت ہے۔ خدا ڈھونڈتا ہے، خدا تلاش کرتا ہے۔ خدا ان لوگوں کو تلاش کر رہا تھا کہ تم کہاں گر گئے ہو۔ خدا کی محبت بھری آواز، اور آج بھی خدا انسان کو ڈھونڈتا ہے، اور اس کے لیے خدا نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو بھیجا۔ کیوں خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا؟ کیونکہ خدا نے انسان کو اپنی صورت اور شبیہ پر پیدا کیا تھا، اور خدا نے آدم کو ڈھونڈا۔ خدا اب اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلے سے اس کے طفیل کھوئے ہوئے انسان کو ڈھونڈتا ہے۔ لوکا 19:10 میں لکھا ہے کہ ابن آدم کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔ آدم میں سب کھو گئے، سب گناہ میں گر گئے، سب خدا کے جلال سے محروم ہو گئے، خالی ہو گئے، محروم ہو گئے، نہتے ہو گئے، بے اختیار ہو گئے اور پھل لانے کے قابل نہ رہے۔ خدا یسوع مسیح کے طفیل انسان کو
ढूंढता है, क्योंकि इंसान आदम के गुनाह की वजह से, आदम की नस्ल होने की वजह से तारीकी और गुनाह और नाफरमानी के गड्ढे में गिर गया है, और वो अपने गुनाह की वजह से खुदा का सामना नहीं कर सकता है। जिस तरह आदम और हवा छिप रहे थे, लेकिन खुदा फिर भी उनकी तलाश करता है। खुदा फरिश्तों के लिए नजात का मंसूबा नहीं रखता, क्योंकि फरिश्ते खुदा की सूरत पर नहीं बनाए गए। सिर्फ और सिर्फ इंसान आदम बनाया गया और उसमें तमाम इंसान बनाए गए। खुदा अपनी सूरत और शबीह की फिक्र करता है, और इब्रानियों का खत 2 बाब बयान करता है कि खुदा फरिश्तों का नहीं बल्कि अब्राहम की नस्ल का साथ देता है, वो आदम की नस्ल का साथ देता है। यीशु मसीह खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आए। क्रिसमस का पैगाम, यीशु मसीह के तजस्सुम का पैगाम भी यही है कि खुदा इंसान बना ताकि खोए हुए इंसान को ढूंढे। जहां इंसान गिरा हुआ है, आसमान से नीचे खुदा का बेटा यीशु मसीह आया, और ईस्टर का या ईद क़यामत मसीह का पैगाम, गुड फ्राइडे का पैगाम, ईस्टर का पैगाम, यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने का पैगाम भी यही है। खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर इसलिए चढ़े, मुए, दफन हुए, जी उठे, ताकि वो मेरी जगह लें। वो मुझे तलाश करने आया, ना सिर्फ तलाश करने बल्कि नजात देने आया, गुनाह से नजात देने आया, इस तरीके के कब्जे से छुड़ाने आया और नई जिंदगी व्यतीत करने आया। उसने मेरी मौत ले ली, आपकी मौत ले ली, और उसने अपनी आसमानी जिंदगी, रूहानी जिंदगी, हमेशा की जिंदगी पेश की है, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। सो अब खुदावंद यीशु मसीह खोए हुए हर इंसान को, चाहे वो किसी कौम से, कबीले से है, नस्ल से है, उसे वो तलाश करते हैं कि आदम लौटा, मैंने तेरा फिदिया दिया है, मैंने तेरा कफारा दिया है, मैं तुझे ढूंढने आया हूं। और मसीहत की, मसीही जिंदगी की पहचान और मिराज ये है कि खुदा इंसान को ढूंढता है। इंसान खुदा को ढूंढ नहीं सकता है, क्योंकि उसकी फितरत बदल गई है। उसकी तलाश करने के तरीके और जराए बहुत ही मखलूत और बहुत ही आलूदा और करप्ट हो गए हैं, लेकिन खुदा का तरीका यीशु मसीह के वसीले से इंसान को ढूंढना है, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए, उसकी आवाज सुने और आमीन कहे, उसे कबूल करे, वो उसे हमेशा की जिंदगी दे सके। खुदा ने आदम में और यीशु मसीह में यही किया। पहले जोड़े आदम और हवा के लिए, और अब खुदा यीशु मसीह के तुफैल इस दुनिया में हर एक खोए हुए शख्स के लिए करता है, ताकि जो कोई उसके पास आए हमेशा की जिंदगी पाए। अगर आपने खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल नहीं किया है, अगर आप दुनिया में खोए हुए हैं, अपने गुनाहों की वजह से नादम हैं, शर्मिंदा हैं, अपने आप को छुपाते हैं, यीशु मसीह आपकी तलाश करते हैं। उसके पास आएं और हमेशा की जिंदगी पाएं। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन।